अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं और आज की इस वीडियो में आपके साथ कुछ नई डेवलपमेंट शेयर करने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ा हुक्म सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अब स्टेट बैंक को डायरेक्टली ये हुक्म दे दिया है कि वो इलेक्शन कमीशन को फंड्स की फराहमी यकीनी बनाए और पीर तक अदालत को एक सत्र पर मुश्तमिल जवाब जमा करवाएं। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। आज सुप्रीम कोर्ट में इन चैम्बर समात हुई है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने चैम्बर के अंदर बैठकर इन कैमरा समात की है। जो इंतखाबात के हवाले से फंड्स की अदम फराहमी है, उस मामले पर अदालत ने नोटिस जारी कर रखे थे गवर्नर स्टेट बैंक को, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को, सेक्रेटरी खजाना को और इसी तरह इन तीनों इदारों के जो सीनियर अफसरान हैं, सीनियर तरीन अफसरान हैं, उनको भी अदालत ने जाती हैसियत में तलब कर रखा था। और साथ साथ अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मंसूर अवान को भी अदालत ने तलब कर रखा था, नोटिस जारी था उनको। अगर आपको सबसे पहले बताएं हुकूमत की जानिब से क्या मौकफ आज इख्तियार किया गया है, चैम्बर की समात में क्या कुछ हुआ है वो आपको बताते हैं। सबसे पहले जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान है, उन्होंने आज ये बताया कि हुकूमत जो है वो अदालती फैसला जो 4 अप्रैल को आया था सुप्रीम कोर्ट का फैसला, उस फैसले पर अमल दरामद कर चुकी है और अदालत ने अब फेडरल कंसोलिडेटेड फंड्स जो है उससे रकम की जो आप कह सकते हैं रकम हासिल करने के लिए, रकम जारी करने के लिए एक बिल पार्लियामेंट में पेश किया और ये रकम दरअसल 21 अरब रुपए की बात हो रही है जो अदालत ने हुक्म दिया था इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन को फराहम करने के हवाले से। उस पर वो ये कह रहे हैं कि हमने फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से उस रकम को निकालने के लिए एक बिल पार्लियामेंट में भेजा, लेकिन पार्लियामेंट ने फंड्स के इजरा के इस बिल को मुस्तरद कर दिया और पार्लियामेंट से बिल मुस्तरद होने के बाद जो वफाकी हुकूमत है वो स्टेट बैंक को फंड्स के इजरा का आज खुद नहीं कह सकती। उन्होंने यहाँ पर अपनी बेबसी का इजहार किया है और साथ साथ जब समात हो रही थी हमारे जराए, क्योंकि आपको मालूम है जो इन चैम्बर समात होती है वो इन कैमरा समात होती है, उसमें कोई भी साफ़ी या कोई आम शहरी, कोई गैर मुतल्लका शख्स जो है वो चैम्बर्स में मौजूद नहीं होता। सिर्फ वो लोग होते हैं जिनको अदालत ने तलब किया होता है। जो स्टाफ के लोग आए थे आज गवर्नर स्टेट बैंक के हमरा या सेक्रेटरी खजाना और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के हमरा, वो लोग जिनको अदालत ने तलब नहीं किया था उनको भी चैम्बर में दाखिल नहीं होने दिया गया, बल्कि मेरी एक दो जो सेक्रेटरीज, एडिशनल सेक्रेटरीज लेवल के 2 लोग हैं, उनसे मेरी बात हुई। सेक्रेटरी वो आप कह सकते हैं एक का ताल्लुक खजाना से था और दूसरे जो एक आला अफसर थे उनका ताल्लुक स्टेट बैंक से था। उन दोनों से जब मैंने पूछा कि अंदर क्या हुआ, क्या बातचीत हुई, तो उन दोनों का जवाब जो था वो काफी हैरानकुन था। उन्होंने कहा कि देखिए हमें तो अंदर बिठाया ही नहीं गया, हमें तो साथ वाले एक कमरे में बिठा दिया गया और कहा कि आप इंतजार करें, आपको नोटिस नहीं है। जिनको नोटिस है सिर्फ वो अंदर आएंगे और वो थे सिर्फ आला तरीन अफसरान और इनकी तादाद थी 7 ये और 3 जजेस और 1-2 लोग अदालती अमले से जो उस वक्त चैम्बर में मौजूद थे जब ये समात हुई। और समात में वैसे तो ओवरऑल जो हमारे ज़राए हैं वो ये कह रहे हैं कि जजेस ने बड़ा कंपोजर शो किया है और काफ़ी धीमे लहजे में बात की है, मगर अदालत ने आज सुप्रीम कोर्ट पर अपना माज़रत चाहता हूँ, अदालत ने आज हुकूमत पर अपना इजहार बरहमी भी खूब किया है और जो इंतखाबात के लिए फंड्स जारी ना होने पर अदालत ने तशवीश का इजहार भी किया है। और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है उनको सख्त सवालात का सामना भी करना पड़ा है, लेकिन ये जो कुछ भी हुआ है गो के सवालात सख्त थे, बरहमी भी हुई, मगर जो लहजे थे वो नरम थे और बात जो है वो काफ़ी महज़ब अंदाज में हुई है। और क्योंकि एक छोटा सा कोजी सा एटमॉस्फेयर होता है चैम्बर के जो समात होती है, उसमें जो कमरा होता है वो दरअसल इतना बड़ा कमरा नहीं होता जिस तरह कमरा अदालत होते हैं, लिहाजा काफ़ी आप कह सकते हैं कि पुरसकून किस्म की ये समात थी। जो तवक्को की जा रही थी उसके बरक्स जजेस ने काफ़ी कंपोजर शो किया और जजेस भी मुसर हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज दौरान समात बड़े धीमे लहजे के वो आदमी हैं, आपको मालूम है जस्टिस उमर अता बंदयाल, उन्होंने बड़े धीमे लहजे में एक बात कही कि चले जो कुछ भी है आपने ये किया, आपने वो किया, हम तो एक ही बात जानते हैं कि इंतखाबात जो है वो हमने हर हाल में कराने हैं। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज वाजे कर दिया है और उस पर अब जो अदालत है उसने इलेक्शन कमीशन को फंड्स की फराहमी के लिए वजारत खजाना और स्टेट बैंक को डायरेक्शंस दे दी हैं और यहाँ तक कहा है कि जो खजाना डिवीजन है, फाइनेंस डिवीजन है, वो AGPR का जो अकाउंट नंबर 1 है उसमें ये रकम मुंतकिल करे, ट्रांसफ़र करे
वहाँ से ایونچولی یہ رقم جو ہے وہ پہنچ جائے گی الیکشن کمیشن کے پاس، اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسی طرح کا حکم اسٹیٹ بینک کو دیا گیا ہے۔ بہرحال ایک بات ہوتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اب حکومت کی بے بسی کو جانتے ہوئے اور سمجھتے ہوئے انہوں نے اب ایک نیا راستہ نکالا ہے کہ حکومت یہ کہتی ہے ہم اسٹیٹ بینک کو نہیں کہہ سکتے، تو سپریم کورٹ نے کہا کہ چلیں آپ نہ کہیں ہم کہہ دیتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے آج ڈائریکشنز دے دی ہیں کہ جو پیسہ ہے الیکشن کمیشن کو فراہم کرنا وہ اب ہر حال میں یقینی بنایا جائے، اور اب پابند کیا ہے۔ ایک دن آپ کہہ سکتے ہیں 2 دن بنتے ہیں، منڈے تک انہوں نے کہا ہے کہ منڈے تک جو فنڈز ہیں وہ فراہم کریں اور ہمیں ایک سطر پر یعنی 1 لائنر رپورٹ عدالت میں جمع کروائیں، ہمارے چیمبر میں جمع کروائیں کہ آپ نے، اور اس رپورٹ پر لکھا ہو ہم نے رقم جمع کروا دی ہے، اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ اب یہاں پر آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر منڈے کو یہ رقم منتقل نہیں کی جاتی تو پھر کیا ہوگا۔ جو عدالت نے آج یہ حکم دیا ہے اور ان کو 2 ٹوک انداز میں کہا ہے کہ منڈے کو ہر حال میں آپ کا یہ جواب ہونا چاہیے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر الیکشن کمیشن کا یہ جواب نہ ہوا تو پھر جو آپ وزارت خزانہ اور اسٹیٹ بینک کا اگر یہ جواب نہ ہوا تو پھر جو کارروائی ہے وہ ہو سکتی ہے، اور توہین عدالت کی کارروائی کافی اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈسٹربنگ نیوز جو ہے وہ ہوگی حکومت کے لیے۔ جب اٹارنی جنرل آف پاکستان جو کمرہ جو آپ کہہ سکتے ہیں چیمبر سے جب باہر آئے تو ہم لوگ وہاں پر موجود تھے، ہم نے ان سے پوچھا کہ کیا بات ہوئی، تو انہوں نے کوئی بھی جواب دینے سے گریز کیا۔ بہرحال ان کے چہرے کے جو ایکسپریشنز تھے، تاثرات تھے، اس سے ظاہر ہو رہا تھا کہ حکومت کو شاید ایک بڑی سبکی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور اس بات کی تصدیق کچھ دیر کے بعد ہمارے ذرائع نے کر دی کہ اب عدالت نے ڈائریکٹلی جو فنڈز ہیں وہ جاری کرنے کا حکم دیا۔ جب ہم نے پوچھا جو اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے کہ کیا آپ کو اس بات کا ڈر ہے کہ حکومت پر توہین عدالت بھی لگ سکتی ہے، اور اس پر جو اٹارنی جنرل ہیں ان کا جواب بڑا دلچسپ تھا۔ انہوں نے کہا کہ کس بات کی توہین عدالت، ہم نے تو عدالتی احکامات پر عمل کر دیا ہے۔ یہاں پر اب دیکھیں اٹارنی جنرل بے شک وہ وفاق کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وفاقی حکومت کے وہ نمائندہ ہیں، مگر 90 روز کے اندر انتخابات کرانے کا جب عدالت نے حکم دے دیا ہے اور اس حکم پر عمل درآمد نہیں کیا تو پھر یہ عدالتی فیصلے پر آپ نے عمل درآمد نہیں کیا، آپ نے توہین عدالت کی ہے، اور آپ پر توہین عدالت لگ سکتی ہے، اور اس پہ جو ہے وہ اب سپریم کورٹ کی جانب سے سخت آبزرویشنز آ سکتی ہیں۔ کچھ ذرائع تو یہ بھی کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کو جب یہ کہا گیا کسی اور ذرائع سے کہ آپ ابھی انتخابات کا جو معاملہ ہے اس میں تھوڑا سا آپ تاخیر کریں، تھوڑا سا اس میں ڈیلے کریں، ابھی پاسبل نہیں ہے، ممکن نہیں ہے، تو سننے میں آ رہا ہے کہ چیف جسٹس نے ان کو 2 ٹوک انداز میں کہا ہے کہ انتخابات تو ہر صورت میں ہوں گے، انتخابات کے علاوہ فی الوقت کوئی آپشن نہیں ہے۔ اور یہ ہونا بھی اس وجہ سے چاہیے کیونکہ چیف جسٹس نے اس انتخابات کے معاملے پر نہ صرف حکومت بلکہ اپنے ساتھی ججز کو بھی ناراض کیا ہے، اپنے ایک اصولی موقف پر جو ان کے نظر میں انہوں نے اٹھایا ہے اس پر وہ قائم ہے، اور اب وہ چاہتے ہیں کہ اس کو آپ کہہ لیں کہ آخر تک لے کر جائیں، اور جو کام انہوں نے شروع کیا اس کو ختم کروائیں، جو ان کے اوپر آئینی ذمہ داری عائد ہے بطور چیف جسٹس آف پاکستان وہ اس کو نبھائیں، اور انتخابات جو ہے اپنے وقت پر کروا کر جائیں، اپنی لیگیسی چھوڑ کر جائیں۔ چیف جسٹس کے اوپر یہ بھی ایک بہت بڑا آپ کہہ سکتے ہیں داغ ہوگا اگر ان کے دور میں انتخابات نہ ہوئے اپنی مقررہ مدت میں، اور پھر تاریخ کے جو تاریخ باب ہیں ان میں نام لکھا جائے گا۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا اس بات کا ادراک ان کو بخوبی ہے، اور شاید اسی وجہ سے چیف جسٹس بھی یہ چاہتے ہیں کہ میں اپنی ریٹائرمنٹ سے قبل کم از کم انتخابات کا جو معاملہ ہے اس کو کلیئر کر دوں۔ اب اس کے کچھ دیر کے بعد ہی ہم اب یہ ویڈیو کر رہے ہیں، جب تک یہ ویڈیو شاید آپ تک پہنچے ایک تحریری حکم نامہ بھی سامنے آ جائے گا، اس تحریری حکم نامے میں مزید صورتحال واضح ہوگی، وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، اور اس میں ورڈ ٹو ورڈ آپ کو بتائیں گے کہ چیف جسٹس اور دیگر 2 فاضل ججز نے آج کیا کہا ہے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔